अस्सलाम वालेकुम। वेलकम इन वारसिया उर्दू मीडियम क्लास। तो बच्चों यहाँ पर हम ये नवी जमात का सियासियात है जिसका सबक तीसरा भारत का दफाई निज़ाम। ये तीसरा सबक है सियासियात का। तो चलिए इसके सवाल जवाब हल कर लेते हैं। पहला है दरसी किताब का सवाल, जेल में से मुनासिब मुतबादल चुनकर बयान मुकम्मल कीजिए। पहला सवाल है भारत के डैश दफाई अफवाज के सुप्रीम कमांडर होते हैं। तो सदर जमहूरिया ये जवाब है। दूसरा है भारत के साहिली इलाकों के तहफ्फुज की जिम्मेदारी डैश की होती है, साहिली सलामती दस्ते की। तीसरा सवाल है तलबा में नज्म ज़ब्त और फौजी तालीम के तई दिलचस्पी पैदा करने के लिए डैश कायम की गई। तो एनसीसी तैयार की गई। चौथा है सवाल भारत की बर्री फौज दुनिया की डैश नंबर की फौज तस्लीम की जाती है। तो यहाँ पे 7वीं फौज तस्लीम की जाती है। पांचवा है कानून और नज्म नस्क को बरकरार रखने के काम में नीम फौजी दस्ता डैश रियासत की इंतजामिया की मदद करता है। तो यहाँ पर है मरकजी महफूज पुलिस दस्ता। छठा सवाल है इंसानी सलामती के लिए सबसे बड़ा मसला डैश है। तो यहाँ दहशत गर्दी है। सातवां सवाल है बर्रे आजम एशिया में डैश अहम मुमालिक है। तो भारत और चीन अहम मुमालिक है। दूसरा दरसी किताब का सवाल यहाँ शुरू होता है मंदरजा झेल बयानात सही है या गलत, वजूहात के साथ इसे लिखिए। तो पहला सवाल है इंसानी सलामती के लिए इंतहा पसंदी का खात्मा जरूरी है। जवाब का पहला पॉइंट है कि इंसानी सलामती के लिए इंतहा पसंदी यानी दहशत गर्दी का खात्मा जरूरी है। तो बयान है सही, क्योंकि पहला पॉइंट है कि दहशत गर्दी का मकसद आम लोगों के दिलों में दहशत या खौफ पैदा करके उनमें अदम तहफ्फुज का एहसास पैदा करना होता है। दूसरा पॉइंट है दहशत गर्द इस तरह की दहशत पैदा करके अपने मुआशी और सियासी मकासद हासिल करते हैं। तीसरा पॉइंट है कि दहशत फैलाकर अपना असर व रसूख बढ़ाना और गलत काम करना, ये मकासद भी इनमें शामिल है। इस वजह से इंसानी सलामती को खतरा लाहक होता है। इसी बिना पर दहशत गर्दी को खत्म करना बहुत जरूरी है। दूसरा सवाल है यहाँ पर हर मुल्क अपने लिए मजबूत दफाई निज़ाम तैयार करता है। तो जवाब है यहाँ पर कि ये सही बयान है, क्योंकि पहला पॉइंट है मुख्तलिफ मुल्कों के दरमियान सरहदी तनाज़ा, पानी की तकसीम पर तनाज़ा जैसे झगड़े होते रहते हैं। दूसरा पॉइंट है ऐसे वक्त में बाहम मुखालिफ मुफादात की बिना पर जा रहे ममालिक दूसरे मुल्कों पर हमला भी कर देते हैं। और तीसरा पॉइंट है हर मुल्क को अपनी मुक्तदर हैसियत और वजूद की हिफाजत करना ज़रूरी है और ये उनका अव्वलीन फ़र्ज़ भी है। इसी वजह से हर मुल्क अपने लिए मजबूत दफाई निज़ाम तैयार करता है। अगला सवाल है यहाँ पे तीसरा, भारत और पाकिस्तान के दरमियान कोई तनाज़ा नहीं है। तो जवाब ये बयान गलत है, क्योंकि पहला है कि कश्मीर के मसले पर पाकिस्तान ने आज तक 4 मरतबा भारत पर हमला किया है। दूसरा पॉइंट है पाकिस्तान हमेशा भारत के इलाकों में दरअंदाजी करने की कोशिश करता है। तीसरा है यहाँ पर पॉइंट भारत और पाकिस्तान के दरमियान कई बरसों से दरियाई सिंध के पानी की तकसीम पर झगड़ा जारी है। इसी वजह से भारत और पाकिस्तान के दरमियान सरहदी तनाज़ा जैसे कई मुतनाज़ा मसाइल मौजूद है। अब यहाँ पर एक्स्ट्रा मालूमात में भी हम सवाल देंगे बच्चों। भारत की दफाई अफवाज जंग के मुतालिक फैसला ले सकती है। तो ये जो बयान है ये गलत है, क्योंकि पहला पॉइंट है भारत के सदर जमहूरिया तमाम दफाई अफवाज के सरबराह है और वो शहरी हुकूमत की नुमाइंदगी करते हैं। दूसरा पॉइंट है कि जमहूरिया में शहरी क़यादत को फौजी क़यादत पर फ़ौक़ियत हासिल होती है। तीसरा पॉइंट है इस वजह से सदर जमहूरिया की रजामंदी के बगैर दफाई अफवाज को जंग या अमन से मुतालिक फैसले करने का इख्तियार नहीं होता। एक्स्ट्रा मालूमात में सवाल 5 भी है, भारत और चीन में अच्छे ताल्लुकात है। तो जवाब है ये बयान गलत है, क्योंकि भारत का ये पहला पॉइंट है भारत ने चीन से अच्छे ताल्लुकात रखने के बावजूद चीन ने 1962 में भारत पर हमला किया था। दूसरा पॉइंट है भारत के पड़ोसी मुल्कों में चीन अपनी बालादस्ती कायम करने की कोशिश कर रहा है, जिसकी वजह से भारत और चीन के ताल्लुकात में तनाव है। तीसरा पॉइंट है कि मैकमोहन सरहदी लाइन पर भी चीन तनाज़ा खड़ा करके भारत की सरहदों में दरअंदाजी करता है। इस वजह से भारत और चीन के ताल्लुकात अच्छे नहीं है, बल्कि तनाव मौजूद है। अब यहाँ पे दरसी किताब का सवाल नंबर 3 मंदरजा झेल की वजाहत कीजिए।
یہاں وضاحت کرنا ہے تو پہلا ہے سریعت الحرکت دستے کے کام بتائیے. تو یہاں اس پہ نوٹ لکھنا ہے. تو پہلا ہے یہاں پہ جواب دفاع افواج کے معاونت کے لیے جو نیم فوجی دستے قائم کیے گئے ہیں ان میں سریعت الحرکت دستے کا شمار ہوتا ہے. یہ دستہ درج ذیل کام کرتا ہے. اس کا پہلا پوائنٹ ہے بم دھماکوں اور فسادات جیسے خطرناک حالت میں پھنسے ہوئے بے گناہ افراد کی مدد کرنا. دوسرا پوائنٹ ہے ملک کی سلامتی کو خطرات درپیش ہو تو ایسے حالات میں تیز رفتاری سے حفاظتی سرگرمیوں کے ذریعے عوامی زندگی کو معمول پر لانا. دوسرا ہے یہاں پر ہمیں جو وضاحت کرنی ہے نوٹ لکھنا ہے تو انسانی سلامتی پر. تو جواب ہے یہاں پہ پہلا پوائنٹ سرد جنگ کے بعد ملک کی سلامتی یعنی صرف ملک کی سلامتی نہیں بلکہ اس میں سے یہ نیا خیال بھی شامل ہو گیا کہ اس ملک میں رہنے والے افراد کی سلامتی بھی ہے. دوسرا پوائنٹ ہے ناخواندگی، افلاس، ضعیف الاعتقادی اور پسماندگی کا انسداد کر کے تمام شہریوں کو پروکار زندگی بسر کرنے کے لیے سازگار حالات مہیا کرنا بھی انسانی سلامتی میں شامل ہے. تیسرا پوائنٹ ہے کہ اقلیتوں اور کمزور طبقات کے حقوق کا تحفظ بھی انسانی سلامتی میں شامل ہے. اب اگلا یہاں پر جو نوٹ لکھنا ہے ہمیں ہوم گارڈز پر وضاحت بھی کرنی ہے. اس کے ساتھ دیکھیے یہاں پر جواب کا پہلا پوائنٹ ہے کہ فوجی زندگی کا تجربہ فراہم کرنے والی اس تنظیم کا قیام آزادی سے قبل عمل میں آیا تھا، ہوم گارڈز کا. دوسرا پوائنٹ ہے 20 سے 35 برس کی عمر کا کوئی بھی مرد یا عورت اپنی مرضی سے اس دستے میں شامل ہو سکتا ہے. تیسرا پوائنٹ ہے یہ دستہ پولیس کے ساتھ مل کر مختلف قدرتی اور انسانی آفات کے دوران شہریوں کی مدد کرتا ہے. اب یہاں پہ چوتھا درسی کتاب کا سوال ہے کہ مندرجہ ذیل سوالوں کے مختصر جواب لکھیے. تو پہلا ہے یہاں پہ پوائنٹ قومی سلامتی کو جن باتوں سے خطرات درپیش ہوتے ہیں ان کی وضاحت کیجیے. تو یہ دیکھیے یہاں پر جواب ہے کہ قومی سلامتی درج ذیل باتوں سے خطرات درپیش ہوتے ہیں. پہلا پوائنٹ ہے ملک کی مقتدر حیثیت کو چیلنج دینے پر. دوسرا پوائنٹ ہے دوسرے ملک کی حملہ کرنے پر. تیسرا پوائنٹ ہے مذہب، علاقائیت وغیرہ کے سبب ملک کے اندر گڑبڑی ہونے سے. اور چوتھا پوائنٹ ہے کہ ملک میں دہشت گردی بڑھنے سے. سوال 2 بارڈر سیکیورٹی فورس کی ذمہ داریاں تحریر کیجیے. اب یہاں پر دیکھیے جواب ہے کہ بارڈر سیکیورٹی فورس کی ذمہ داریاں حسب ذیل ہیں، جس کا پہلا پوائنٹ ہے ملک کی سرحدوں کو دشمنوں سے محفوظ رکھنا. اور دوسرا ہے یہاں پر پوائنٹ سرحدی علاقے میں اسمگلنگ کی روک تھام کرنا. تیسرا ہے سرحد پر گشت لگانا. چوتھا ہے سرحد کے نزدیک رہنے والے شہریوں کے دلوں میں تحفظ کا احساس پیدا کرنا. اب اگلا سوال اور آخری سوال یہاں پر ہے کہ انسانی سلامتی کا مفہوم واضح کیجیے. یہاں پر ہے جواب کا پہلا پوائنٹ کہ ملک کے انسانوں کو مرکز میں رکھ کر ان کے تحفظ کا خیال کرنا انسانی سلامتی ہے. دوسرا پوائنٹ ہے کہ انسانی سلامتی کے مفہوم میں ہر قسم کے خطرے سے انسانوں کی حفاظت کرتے ہوئے انہیں تعلیم، صحت اور ترقی کے موقع فراہم کرنا متوقع ہے. اگلا یہاں پر ایکسٹرا سوال یہاں پر میں دے رہی ہوں بچوں، ملکی دفاع کی نگہداشت کے طریقے بتائیے. تو جواب ہے یہاں پر طریقے یہاں پہلا پوائنٹ ہے کہ اپنی جغرافیائی سرحدوں پر موجود خطرات کی نوعیت اور خطرہ کس سے ہے اس کی بروقت شناخت کرنا. دوسرا پوائنٹ ہے جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کر کے فوجی طاقت بڑھانا. تیسرا پوائنٹ ہے کہ دیگر ممالک کی حمایت حاصل کر کے قومی سلامتی کو درپیش خطرے کو کم کرنے کی کوشش کرنا. اب اگلا یہاں پہ ایکسٹرا معلومات میں سوال 5 ہے، بھارت میں نیم فوجی دستوں کے کام لکھیے. تو جواب ہے یہاں پہ جس کا پہلا پوائنٹ ہے دفاعی افواج کی معاونت کرنا. دوسرا ہے ریلوے اسٹیشن، تیل کے ذخائر، آبی ذخائر جیسے اہم مقامات کا تحفظ کرنا. تیسرا ہے قدرتی یا انسانی آفات کا انتظام کرنا. چوتھا ہے امن کی حالت میں بین الاقوامی سرحدوں کی حفاظت کرنا. اب ایکسٹرا معلومات میں سوال 6 بھی ہے، ساحلی سلامتی دستے کے قیام کے مقاصد بیان کیجیے. تو یہاں جواب کا پہلا پوائنٹ ہے کہ بھارت کے ساحلی سرحد کی حفاظت کرنا. دوسرا ہے بھارت کی سمندری حدود کے اندر ماہی گیری کے پیشے کو تحفظ دینا. تیسرا ہے یہاں پہ ساحلی راستوں سے غیر قانونی کاروبار کی روک تھام کرنا. ایکسٹرا معلومات میں سوال 7 قومی طلبہ تنظیم کا قیام کیوں عمل میں آیا.
تو جواب کا پہلا پوائنٹ ہے اسکول اور کالج کے طلبہ و طالبات میں نظم و ضبط پیدا کرنا. دوسرا پوائنٹ ہے طلبہ میں فوجی تعلیم کے تئیں دلچسپی پیدا کرنا. تیسرا ہے طلبہ میں ملک کے تئیں فخر کا احساس پیدا کرنا. ایکسٹرا معلومات میں 8واں سوال ہے شہری دفاعی دستے کون سے کام کرتے ہیں؟ تو جواب کا پہلا پوائنٹ ہے کہ عوامی سلامتی قائم رکھنے میں پولیس کی مدد کرنا. دوسرا پوائنٹ ہے فسادات اور ہڑتال کے دوران شہریوں کو دودھ، پانی وغیرہ ضروریاتی زندگی کی اشیاء فراہم کرنا. تیسرا ہے جلسہ، کیمپ، جاترا، جشن وغیرہ موقع پر بندوبست اور نقل و حمل کا انتظام کرنا. چوتھا ہے زلزلہ اور سیلاب جیسی قدرتی آفات کے دوران عوام کی مدد کرنا. نواں یہاں پر ایکسٹرا معلومات میں سوال ہے بھارت کی داخلی سلامتی کو درپیش مسائل کون سے ہیں؟ تو یہ جواب کا پہلا پوائنٹ ہے کہ مذہبی جنون. دوسرا ہے علاقائیت. تیسرا ہے نظریات، نسل اور معاشی امور پر مبنی باغی تحریکیں. اور چوتھا ہے نکسل وادی جیسی دہشت گردانہ تحریک. 10واں سوال ہے ایکسٹرا معلومات میں بچوں دہشت گردی جیسے اور کون سے اسباب کی بنا پر انسانی سلامتی کو خطرہ پیدا ہو گیا ہے؟ تو جواب کا پہلا پوائنٹ ہے دہشت گردی کی طرح ماحولیاتی تبدیلیوں اور بڑھتی آلودگی کی وجہ سے انسانی سلامتی کو خطرہ درپیش ہے. دوسرا پوائنٹ ہے ایڈز، ڈینگو، چکن گنیا، سوائن فلو، ایبولا جیسی بیماریوں نے انسانی صحت کے لیے بڑے مسائل پیدا کر دیے ہیں. ایسی بیماریوں سے انسانی سلامتی کو خطرہ لاحق ہے. اب یہاں پر درسی کتاب کا 5واں سوال دی ہوئی ہدایات کے مطابق سرگرمی انجام دیجیے. تو پہلا یہاں پر ہے ہدایات دفاعی افواج سے متعلق جدول مکمل کری. تو یہ جدول جو ہے وہ ہم نے کس طرح سے مکمل کی؟ پہلے یہاں دفاعی فوج کا نام ہے بری فوج یعنی کہ یہ زمینی فوج، بحری فوج یعنی کہ یہ پانی والی فوج پانی میں جو رہتی ہے، فضائی فوج یعنی یہ دیکھیے آپ میں نے یہاں پہ نشان بھی لگا دیے ہیں. اس طرح سے یہ تینوں فوجوں کی پہچان آپ کے لیے یہاں پہ تصویر لگا کے کر دی ہے. لیکن ان کے فرائض کیا کیا ہیں وہ بھی جان لیتے ہیں. بری فوج کیا کرتی ہے؟ بھارت کی جغرافیائی سرحدوں کی حفاظت کرنا ان کا کام ہے. سربراہ اس کا کون ہے؟ ان کے یعنی جنرل کون ہے؟ موجودہ سربراہ کا نام کیا ہے؟ بپن راوت. اب بحری فوج میں ان کے فرائض کیا ہے؟ تو بھارت کے بحری سرحدوں کی حفاظت کرنا. ان کے سربراہ کون ہے؟ ایڈمرل ہیں اور موجودہ سربراہ کا نام ہے سنیل لامبا. اب فضائی فوج جو ہے اس کا فرائض کیا، ان کے کام کیا ہیں؟ یعنی بھارت کی ہوائی سرحد اور خلا کی حفاظت کرنا. اور ان کے سربراہ کون ہے؟ ایئر چیف مارشل. موجودہ سربراہ نے ابھی کون ہے وہاں پر؟ تو بریندر سنگھ دھانوا. اب اسی کا دوسرا سوال ہے یہاں پر، یعنی یہ پہلا تھا یہاں پر ہمارا اور اس کے سرگرمی انجام دینا ہے ہمیں. دوسرا ہے بھارت کی سلامتی کو درپیش خطرات یعنی مندرجہ ذیل خاکے کی مدد سے ظاہر کیجیے. یہ خاکہ ہے تو یہ دفاعی نظام کے درپیش مسائل کیا کیا ہو سکتے ہیں. تو اس خاکے سے ہمیں بتانا ہے کہ بھارت چین میں تناؤ، پاکستان کا خطرہ، دہشت گردی کا خطرہ، داخلی پرتشدد تحریک، یہ سبھی ہو گئے. اب ہمیں یہاں پہ دیکھنا ہے کہ یہ تصوراتی خاکوں کو مکمل کرنا ہے. تو ملکوں کے درمیان تصادم کے اسباب کیا کیا ہوتے ہیں؟ بین الاقوامی معاہدوں کی پابندی نہ کرنا، یہ مسائل ہو سکتے ہیں. اور تصادم کا مطلب اسباب کیا کیا ہو سکتے ہیں؟ تو مسلسل باہم مقابلہ آرائی. تیسرا ہے تارکین وطن کا ریلا آنا، تارکین وطن کا ریلا آنا اور سرحدی تنازع، پانی کی تقسیم کا جھگڑا وغیرہ، یہ سب ملکوں کے درمیان تصادم کا اسباب ہے. اب اگلا تصوراتی خاکہ ہے کہ بھارت میں نیم فوجی دستے کون کون سے ہیں؟ تو ساحلی سلامتی دستہ، سرحدی حفاظتی دستہ، سریت الحرکت دستہ، مرکزی محفوظ پولیس دستہ وغیرہ ہیں. اگلا تصوراتی خاکے میں بھارت اور پاکستان کے درمیان متنازع مسائل کون کون سے ہیں؟ پانی کی تقسیم کا جھگڑا، در اندازی کا مسئلہ، کشمیر کا مسئلہ اور سرحدی تنازع. اب یہاں پہ خاکہ ہمیں مکمل کرنا ہے. انسانی سلامتی میں شامل امور کون کون سے ہیں؟ تو انسانوں کی تعلیم اور صحت کا انتظام، تمام خطرات سے تحفظ، اقلیتوں اور کمزور طبقات کے حقوق کا تحفظ کرنا اور ترقی کی تمام موقع مہیا کرنا، ناخواندگی، افلاس، ضعیف الاعتقادی دور کرنا.
अब यहाँ पर देखिए बच्चों, सवाल है कि दरसी किताब का सिफा नंबर 73 पर दिए हुए चौकोन के इक्तिबास के नीचे दिए हुए सवालों के जवाब लिखिए। तो ये जो सवाल पहला है, सवाल दूसरा है, ये सभी सवाल दरसी किताब में है सिफा नंबर 73 पर, हम यहाँ जवाब के साथ आपको दे रहे हैं। तो सवाल पहला है कि मंदरजा बाला इक्तिबास के मुताले से क्या पैगाम मिलता है। तो जवाब है मंदरजा बाला इक्तिबास के मुताले से ये पैगाम मिलता है कि हर मुल्क को बैनुल अक़वामी कशमकश का हल बाहमी मुसालहत और मुज़ाकरात के जरिए निकालना चाहिए। दूसरा सवाल है यहाँ पर, मुख्तलिफ मुल्कों के दरमियान गुफ्त व शनेत कैसे बढ़ेगी। तो जवाब है यहाँ पर, मुख्तलिफ मुल्कों के दरमियान बाहमी इन्हिसार जितना ज्यादा बढ़ेगा उतना ही इन मुल्कों में ताउन ज्यादा बढ़ेगा, इसीलिए लेन देन के लिए गुफ्तगू व शनत बढ़ेगी। तीसरा भी सवाल है यहाँ पे, मुआशी नुकसान और जंग के दरमियान क्या ताल्लुक है। तो जवाब है, जंग से मुल्क का बहुत ज्यादा नुकसान होता है, जबकि ताउन से अमन व सलामती को इस्तेहकाम हासिल होता है। ये बात मुख्तलिफ मुल्कों की समझ में आई तो मुआशी नुकसान के खौफ से जंग को टालने की कोशिश करते हैं। जंग और मुआशी नुकसान में ऐसा ताल्लुक है। अब अगला यहाँ पर सवाल है कि अपनी राय का इजहार कीजिए। आपको अपनी राय देना है इस सवाल पर। तो सवाल है कि आप भारत के दफाई निजाम की किस फोर्स में हिस्सा लेना पसंद करेंगे। वजूहात के साथ तहरीर करिए। तो जवाब है यहाँ पर, मैं जवाब दे रही हूँ, मैं भारत की दफाई निजाम की फिजाई फौज में शामिल होना पसंद करूंगी। दूसरा पॉइंट है, फिजाई फौज के सामने जबरदस्त चैलेंज होते हैं, तेज रफ्तार जंगी जहाज, उनकी खतरनाक उड़ाने, दुश्मन पर सही निशाना लगाकर हमला करना, नई नई टेक्नोलॉजी, या सारे अमूर मुझे अपनी तरफ खींचते हैं। तीसरा पॉइंट है, फिजाई फौज के सारे सिपाही कितने पे पुरजोश होते हैं। मुल्क के सरहद को महफूज रखने वाले फिजाई फौज के सिपाही हिमालय की ऊंची ऊंची चोटियों पर से गुजरते हैं। चौथा पॉइंट है, इंतहाई सर्द मुकाम यानी लेह लद्दाख में रहकर मुल्क की खिदमत करते हैं, इसलिए मुझे भी फिजाई फौज में शामिल होना पसंद है। अगला सवाल दूसरा है कि अमन के लिए एटमी तवानाई की पॉलिसी पर अपनी राय दीजिए। तो जवाब का पहला पॉइंट है, एटमी तवानाई का इस्तेमाल अमन और तबाही दोनों कामों के लिए किया जा सकता है। दूसरा पॉइंट है कि भारत ने अमन के लिए एटमी तवानाई की पॉलिसी इख्तियार की है, जो कि मेरे ख्याल में मुनासिब है। तीसरा पॉइंट है, एटमी तवानाई का बिजली के पैदावार और तहकीक जैसे तरक्याती कामों के लिए इस्तेमाल करने की पॉलिसी होनी चाहिए। चौथा पॉइंट है, इसकी वजह से इंसान तरक्की करता है और इसकी जिंदगी महफूज होती है, जिसमें कोई खौफ नहीं होता। पांचवा पॉइंट है, जौहरी इस्लाहों को खत्म कर देना चाहिए, इसके सबब इंसान में अदम तहफ्फुज का एहसास पैदा होता है। मेरी राय है कि अमन के लिए एटमी तवानाई की पॉलिसी इंसानी सलामती के लिए मुनासिब और अच्छी है। अब यहाँ पे फिक्रा अंगेज सवालात हैं कुछ बच्चों। पहला है, आपके ख्याल में खानदानी सतह पर इंसानी सलामती की कौन सी कोशिशें की जा सकती हैं। दूसरा सवाल है, आपके ख्याल में इस्लाम में तखफीफ की पॉलिसी की बैनुल अक़वामी सतह पर नाफिज कराना हो तो क्या करना होगा। तीसरा है यहाँ पे पॉइंट, सवाल है कि फौजी हुकूमत से क्या मुराद है, क्या ऐसी हुकूमत में जमहूरियत होती है। चौथा है यहाँ पे सवाल, आप ऐसा क्यों महसूस करते हैं कि इंसानी सलामती के लिए जमहूरी निज़ाम हुकूमत ही मुनासिब है। पांचवा सवाल है कि समाज में बढ़ते हुए तशद्दुद के इंसदाद के लिए हर सतह पर किस तरह पुरअमन सरगर्मियों की तैयारी की जा सकती है। तो ये सभी सवालों के जवाब जो है वो आपको खुद से ढूंढने हैं। सरगर्मी है बच्चों आपके लिए, भारत की सलामती को दरपेश खतरात के मौजू पर अपने स्कूल में मुज़ाकरा मुनाक़दा कीजिए। यानी वहां पर अपने आप से आपको इस मौजू को तैयारी करना है और इसको अपनी क्लास में, स्कूल में इसे कंप्लीट करिए। तो यहाँ पर हमारे सभी सवाल जवाब मुकम्मल हुए। अगर आपको अच्छे लगते हैं तो सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को, लाइक दीजिए ताकि मुझे और मेरी हिम्मत अफजाई हो। हौसला अफजाई होने से क्या हो जाता है, मेरी हिम्मत बनती है और मैं और अच्छे अच्छे लेसन आपके लिए लाऊंगी ताकि आपको कोई डाइजेस्ट खरीदने की ज़रूरत ना पड़े। तो इसलिए आपको उर्दू के मीडियम के दोस्तों में आपको ज़रूर इसे शेयर कर देना चाहिए। और इस लेसन के मुतालिक अगर आपको कोई भी डाउट्स है तो मुझे कमेंट करके पूछिए, मैं इंशाल्लाह ज़रूर जवाब दूंगी। तो बच्चों मिलते हैं अगली वीडियो में नए लेसन के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।